अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। आपके साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने जा रहे हैं कि सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी यानी सीपी को खत्म करने, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस को अपने दाखिलों का खुद इख्तियार देने और दोबारा पीएमडीसी की जगह पीएमसी लाने के लिए गवर्नमेंट की जानिब से एक अहम स्टेप लिया गया है। एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है जिसकी तमाम डिटेल मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करता हूँ। मगर उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक काशिफ राइट सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पर मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और यहाँ पर ऊपर मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम अकाउंट के लिंक्स दिए गए, इन पे क्लिक करके आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं और आप अपने क्वेश्चन या क्यूरी का डायरेक्ट वहां पर मुझसे आंसर भी ले सकते हैं। मैं आपके साथ नोटिफिकेशन शेयर करता हूँ, आपको बताता हूँ कि किस तरह पीएमसी दोबारा वापस आ रही है, पीएमडीसी खत्म हो रही है, तमाम डिटेल शेयर करता हूँ। लेकिन उससे पहले जरा ये देख लेते हैं कि सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी है क्या, वो क्यों लाई गई थी, उसके फायदे क्या है, उसके नुकसान क्या है। यहाँ पर बैकग्राउंड डिस्कस करने का थोड़ा सा मकसद ये है कि बेशुमार स्टूडेंट मुझसे कमेंट में, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे या जहां भी हमारा कनेक्शन होता है मुझसे पूछ रहे हैं कि सर 2020 में सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी होगी या नहीं होगी, और मेरा बहुत सिंपल सा आंसर होता है कि 50-50 मीन्स कि 50% चांस है कि होगी और 50% चांस है कि नहीं होगी। उसकी काफी सारी रीजन है, मैं आपके साथ एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, सबसे पहले सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी का अगर मैं आपको सिंपलेस्ट वर्ड में मतलब बताऊं तो उसका मतलब ये है कि कोई भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जो है वो अपना एडमिशन खुद नहीं कर सकता। एक स्पेसिफिक टेरिटरी में, लाइक पंजाब के लिए जो है वो यूएचएस जो मिलिट्री के कॉलेजेस हैं उनके लिए नाम्स, सिंध के लिए पिछले साल नाम्स और अभी एडमिटिंग यूनिवर्सिटी चेंज हो चुकी है। तो जो भी एडमिटिंग यूनिवर्सिटी है वो वहां के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के एडमिशन करती है, मेरिट लिस्ट लगाती है और कॉलेज को बताती है कि जी आपने इस बच्चे को एडमिशन देना, उनका इतना इतना मेरिट बन रहा है। अब अगर इस पॉलिसी के मैं फायदे और नुकसान के वाले से आपसे बात करूं तो देखिए, फायदा इसका यहाँ पर यह था कि एक तो आपके डोनेशन का खात्मा हो गया, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज बच्चों से डोनेशन नहीं ले सकते थे। दूसरा, तमाम बच्चों को जो है वो मेरिट पे एडमिशन मिले, ये नहीं हुआ कि कम मेरिट वाला जो है बच्चा वो हायर कॉलेज में चला गया या वाइस वर्सा। नो डाउट इन दोनों चीजों की भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई वायलेशन जरूर हुई। मैं पिछले 2 साल से ये तमाम प्रोसेस मॉनिटर कर रहा हूँ तो मुझे उस चीज का अच्छी तरह आइडिया है। बट ओवरऑल ट्राई की गई कि ना ही बच्चों से डोनेशन ली जाए और इसके अलावा एडमिशन जो है वो तमाम के तमाम मेरिट पे हो। मगर अब अगर मैं सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी के नुकसान के हवाले से बात करूं तो वो फायदों की निस्बत बहुत ज्यादा है। सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आपका एडमिशन प्रोसेस अभी तक कंप्लीट नहीं हो सका। लाहौर हाई कोर्ट में यूएचएस का अभी तक केस चल रहा है। काफी सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की सीट्स अभी भी वैकेंट है और स्पीकिंग लिटरली के जब बच्चा मुझसे जुलाई में आके पूछता है कि सर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की लिस्ट लगेगी या नहीं लगेगी, तो मैं उसको आंसर करने से पहले ये सोचना स्टार्ट कर देता हूँ कि यार अगर आज लिस्ट लग जाती है या कल लिस्ट लग जाती है तो जिस बच्चे का नाम आएगा वो 2.5 या 3 महीने के अंदर अपना पूरा वो प्रूफ कैसे कंप्लीट करेगा जिसको बाकी स्टूडेंट पिछले 7-8 महीनों से स्टडी कर रहे हैं। तो इसका सबसे बड़ा नुकसान तो ये हुआ कि एडमिशन प्रोसेस जो है वो विद इन ड्यू टाइम जो है वो कंप्लीट नहीं हो सका। ना ही इस साल हो सका और ना ही पिछले साल हो सका। पिछले साल अप्रैल तक चलता रहा और मेरे ख्याल में इसकी बुनियादी रीजन लैक ऑफ सिस्टम है। हमारी एडमिटिंग यूनिवर्सिटीज पर्टिकुलरली अगर मैं यूएचएस के हवाले से बात करूं तो या तो उनके पास इतना सिस्टम ही नहीं है, इतनी कैपेसिटी नहीं है, या फिर वो जानबूझ के ये करना नहीं चाहते कि ये तमाम प्रोसेस जो है वो विद इन ड्यू टाइम कंप्लीट हो सके। जानबूझकर विदाउट एनी रीजन मेडिकल कॉलेजेस की जो है वो लिस्टें लेट की गई। पॉलिसी में 2-3 बार चेंजेस लाई गई। बच्चों को एक कॉलेज से दूसरे से तीसरे कॉलेज में उनकी शिफ्टिंग की गई। बच्चा जो है वो वहां एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में शिफ्ट हो जाता था बट उसकी फीस ट्रांसफर नहीं हो पाती थी। इस तरह के बेशुमार मसाइल थे जिसकी वजह से सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी ओवरऑल फेल हो चुकी। खैर ये तो था छोटा सा बैकग्राउंड, मेरे ख्याल में कुछ ज्यादा ही लंबा हो गया, लेकिन इस वीडियो बनाने का बेसिक मकसद क्या है और अब आपको ये समझाना है, आपने थोड़ा सा यहाँ पर गौर करना है कि फिर सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी कैसे खत्म हो रही है, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस को कैसे इख्तियार मिलेगा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि इस चीज का पीएमडीसी और पीएमसी से क्या लिंक है। देखिए, ये जो सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी है या ये जितना भी सिस्टम है इसको लाने वाली पीएमडीसी यानी पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल थी और वो ये तमाम चीजें मॉनिटर कर रही थी। और स्पीकिंग लिटरली के इस तमाम प्रोसेस में प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस का करोड़ों का नुकसान हो रहा था क्योंकि वो बच्चों से डोनेशन भी नहीं ले रहे थे, प्लस उनकी कुछ ना कुछ सीट्स भी वैकेंट रह जाती थी। मगर पीटीआई की गवर्नमेंट आने के बाद 2019 में एक नेक्स्ट स्टेप लिया गया, पीएमडीसी को खत्म कर दिया गया जो सेंट्रल इंडेक्शन पॉलिसी लाने वाली थी और उसकी जगह पीएमसी यानी पाकिस्तान मेडिकल कमीशन लाया गया एक ऑर्डिनेंस के थ्रू। उसकी देखिए बुनियादी रीजन ये है कि पीटीआई की गवर्नमेंट में जिन लोगों का ज्यादातर होल्ड है ये तो वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के खुद ऑनर है। उसकी बेस्ट एग्जांपल आपके सामने सहारा मेडिकल कॉलेज के ऑनर इब्रारुल हक हैं जो अभी हिलाल अमर पाकिस्तान के भी चेयरमैन है, या फिर वो लोग हैं जिनका प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के साथ किसी न किसी हवाले से क्लोज लिंक है। लिहाजा एक पूरा माफिया तश्कील दिया गया। इस हवाले से मैं बेशुमार वीडियोस बना चुका हूं और 2019 में पीएमडीसी को खत्म करके तकरीबन सितंबर के महीने में पीएमसी लाई गई और पीएमसी ने आते ही पहला काम क्या किया,
انہوں نے کہا کہ سینٹرل الیکشن پالیسی ختم، پرائیویٹ میڈیکل کالج کو داخلوں کا خود اختیار ہے، پی ایم سی پی ایم ڈی سی وغیرہ یا کسی کو بھی اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی کنسرن نہیں ہوگا، وہ جس طرح چاہیں جیسے چاہیں بچوں کو ایڈمیشن دیں، جتنی ڈونیشن لینا چاہیں وہ لے سکتے ہیں۔ ایون کہ آج سے تقریباً 7 مہینے پہلے دسمبر 2019 میں پی ایم سی کی ایک میٹنگ ہوئی تھی اور انہوں نے 7 مہینے پہلے ہی 2020 کی پالیسی جاری کر دی تھی۔ انہوں نے کہہ دیا تھا کہ سینٹرل الیکشن پالیسی ختم ہے، پرائیویٹ میڈیکل کالج اپنے داخلے خود کریں گے، اور یہ تمام چیزیں جو ہے 7 مہینے پہلے فائنل کر دی گئی۔ مگر اس سارے کھیل میں بڑا ٹوسٹ اس ٹائم آیا جب جس آرڈیننس کی بیس پہ پی ایم سی پاکستان میڈیکل کمیشن یہ سب کچھ کر رہا تھا، وہ آرڈیننس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کالعدم قرار دے دیا گیا اور اس کے ساتھ ہی پی ایم سی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا گیا۔ کورٹ نے کہا کہ اگر آپ نے پی ایم سی لانی ہے تو آپ کسی آرڈیننس کے تھرو نہیں لا سکیں گے، بلکہ آپ کو اس کے لیے باقاعدہ قانون سازی کرنی ہوگی، آپ کو سینٹ سے اس کا اپروول لینا ہوگا، قومی اسمبلی سے اپروول لیں گے، اس کے بعد جو ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان اس پہ سگنیچر کریں گے، تبھی پاکستان میڈیکل کمیشن آ سکے گا، ادروائز اس کے آنے کا کوئی بھی اور راستہ اویلیبل نہیں ہے۔ یہ فیصلہ آنے کے بعد ایک طرف پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے وہ پی ایم ڈی سی کی بحالی کے راستے میں ڈیفرنٹ جو ہے وہ ہیڈل کریٹ کرنے لگی، دوسری طرف یہ ہے کہ اس نے اپنی طرف سے پی ایم سی کی جو ہے وہ دوبارہ ریسٹورنگ کے لیے کوششیں جو ہے وہ کنٹینیو رکھی، اس نے ہار ماننے سے انکار کر دیا۔ خیر پی ایم ڈی سی تو انٹرا کورٹ اپیل، کنٹیمپٹ آف کورٹ، کافی سارے کیسز کے بعد کسی نہ کسی طرح کسی نہ کسی شکل میں اڈھاک کونسل کی فارم میں بحال ہوگی، بٹ دوسری طرف جو ہے وہ پی ایم سی کی بحالی کے لیے جو کوششیں تھی وہ کنٹینیو رہی۔ پہلے سینٹ وغیرہ سے اپروول کی کوشش کی گئی تھی بٹ وہ جو ہے ریجیکٹ ہو گئی کیونکہ پیپل پارٹی اس چیز کو سینٹ میں اپوز کر رہی تھی۔ مگر اب اس حوالے سے سب سے بڑی اٹیمپٹ سامنے آئی ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی جانب سے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ کے سامنے ایک آفیشیل نوٹیفیکیشن ہے۔ بیسیکلی یہ جو اٹیمپٹ ہے یہ کافی ٹائم پہلے آ جانی چاہیے تھی، مگر کورونا کی وجہ سے جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اجلاس وغیرہ یا تو ہو نہیں رہے تھے، اگر ہو رہے تھے تو ان کا کنسرن موسٹ امپورٹنٹ چیزوں کے حوالے سے ہوتا تھا، پی ایم سی وغیرہ یا ان چیزوں کے حوالے سے ان کے پاس ٹائم نہیں تھا۔ یہ جو سامنے سکرین پر آپ نوٹیفیکیشن دیکھ رہے ہیں، اس نوٹیفیکیشن کے اکارڈنگ آج 13 جولائی منڈے کو قومی اسمبلی کا ایک اجلاس ہونا ہے جس میں بہت سارے بل ڈسکس کیے جانا ہے۔ یہاں پر تمام بل کی ڈیٹیل دی گئی ہے، نیکسٹ پیج پر بھی یہ تمام بل ہے، اور یہ وہ بل ہے جو سینٹ سے اپروو نہیں ہو سکے تھے، قومی اسمبلی نے ان کو اپروول دے دیا تھا بٹ سینٹ میں پی ٹی آئی کی اکثریت نہ ہونے کی وجہ سے اپروول نہ مل سکا۔ تو اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ قومی اسمبلی کی جوائنٹ سیشن میں جو ہے وہ ان کا اپروول لیا جائے گا اور ان کو پاس کر کے باقاعدہ پریزیڈنٹ سے ان کے سگنیچر کروا دیے جائیں گے۔ الٹرنیٹو راستے کی طرف گورنمنٹ گئی ہے، اور یہاں پر آپ بل نمبر 8 میں چیک کر سکتے ہیں کہ یہ وہی آپ کا پاکستان میڈیکل کمیشن کا بل 2019 ہے، جس کے بارے میں کلیئرلی یہاں پر مینشن کیا گیا ہے کہ یہ نیشنل اسمبلی سے پاس ہو چکا ہے اور 90 ڈیز کے اندر اس کو سینٹ نے جو ہے وہ اپروو کرنا تھا، بٹ 90 ڈیز کے اندر چونکہ سینٹ سے اس کا اپروول نہیں مل سکا، لہٰذا اس کو جوائنٹ سیٹنگ میں دوبارہ کنسیڈر کیا جائے گا اور اس کا جو ہے وہ اپروول دے دیا جائے گا۔ اور اس کے اپروول ملنے کا سمپلیسٹ ورڈ میں مطلب یہ ہے کہ پی ایم ڈی سی کے ایڈہاک کونسل ایک بار پھر ختم اور پاکستان میڈیکل کمیشن واپس آ جائے گا، اور وہ پھر ہمیشہ کے لیے واپس آئے گا، اسے کوئی ختم نہیں کر سکے گا۔ اس کو ختم کرنے کا صرف یہ ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ میں اس کو اس وجہ سے ختم کر دیا جائے کہ جو آپ کا بنیادی آئین ہے وہاں پر وہ اس کی کوئی کنٹراڈکشن آ رہے، وہ ایک علیحدہ چیز ہے۔ ادروائز قانون سازی کے ذریعے جو بھی چیز آتی ہے سینٹ یا قومی اسمبلی سے اپروول کے بعد، اس کو کوئی بھی جو ہے وہ دوبارہ ختم نہیں کر سکتا، اس کو ایون آپ کی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ بھی ریجیکٹ نہیں کر سکتی۔ اور پاکستان میڈیکل کمیشن آنے کا سمپلیسٹ ورڈ میں مطلب یہ ہے کہ آپ کی سینٹرل الیکشن پالیسی ختم، پرائیویٹ میڈیکل کالج کے داخلوں کا جو اختیار ہے وہ ان کو دوبارہ مل جائے گا، وہ چاہے ڈونیشن لیں یا جیسے لیں، پی ایم سی کو اس سے کسی قسم کا کوئی کنسرن نہیں ہوگا۔ میرے پاس یہاں پر یہ آپشن بھی اویلیبل تھا کہ میں یہ والے لاسٹ 2 نوٹیفیکیشن آپ کے ساتھ شیئر کر کے 2 منٹ میں آپ کو بات بتا دیتا، مگر آپ کو بات بتانا نہیں بلکہ سمجھانا مقصد تھا تاکہ آپ کو ساری سچویشن کلیئر ہو سکے۔ ہوپ سے ہو کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں گے، اگر کاشف رائٹس پہ نئے ہیں تو کاشف رائٹس کو سبسکرائب کرنا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔